परेशान हूँ कि मेरी हड्डियाँ अब टेढ़ी होना शुरू हो गई हैं। अगर शाहिद अफरीदी फाउंडेशन तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है, अगर इमरान नज़ीर प्लीज़ ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरे से कॉन्टैक्ट करें प्लीज़। आपके लिए लोगों के कमेंट से आते हैं, इतनी मोहब्बत लोग शो करवाते हैं, इतनी मोहब्बत, क्योंकि नेगेटिव तो समझ आता ही नहीं है कि कोई अगर आपके बारे में नेगेटिव बोले। पॉजिटिव ही सारे बोल रहे हैं कि उज़्मा आपी हर किसी के मुंह पे चढ़ा हुआ है। तो उज़्मा आपी के बारे में एक सवाल है कि आप बीमार रहती हैं, तो आपका इलाज क्या चल रहा है, अपने लिए क्या करती हैं? मरियम, मैं ये चाहूँगी कि आप एक सीनियर सहाफ़ी हैं, प्लीज़ मेरी आवाज़ उठाएं। मुझे ये पता चला है कि जो आमिर नज़ीर है ना क्रिकेटर, उसको भी आर्थराइटिस हुआ था और उसका शाहिद अफरीदी फाउंडेशन ने इलाज करवाया है। तो उसने ये कहा है कि मैंने उसकी वीडियो जाके देखी है कि अगर कोई बीमार है, इस बीमारी में है, तो मैं उसकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। मैं लाखों लोगों की आवाज़ बनी हूँ। मैंने 22 रमज़ानुल मुबारक को 2 नफल पढ़ के अपना चैनल फुल अल्लाह के नाम कर दिया है। जो स्ट्रॉन्ग उज़्मा का मेरा चैनल है, इसकी जितनी भी इनकम है वो फुल अल्लाह के नाम मैंने कर दी है। रात को मैंने 2 पेड प्रमोशन किए हैं, तो वो मेरा हक है, ठीक है, लेकिन उसमें भी मैं पसे पर्दा जाके किसी को दे आई। किसी को नहीं पता कि ऑफ कैमरा मैं कितना काम कर रही हूँ। हर चीज़ कमर्शियल नहीं होती। कुछ लोग ऐसी, कुछ औरतें कुछ ऐसे घराने हैं जो सामने नहीं आ सकते, सफ़ेद पोश है। लेकिन मैं सिर्फ, मुझे एक लालच है, कोई मेरे लिए दुआ करे तो मैं तंदुरुस्त हो जाऊँ। अगर आप मेरी आवाज़ बन सकती हैं, मेरे लिए आज तक किसी ने आवाज़ नहीं उठाई, बल्कि 2-3 चैनल वालों ने मुझे फ़ोन किया कि हमने आपका इंटरव्यू लेना है, हम आपकी आवाज़ बनना चाहते हैं। कि उज़्मा ने तो हज़ारों लोगों की ज़िंदगियाँ बदल दी। उज़्मा इतनी बीमार है, अभी भी आप देखें मेरे हाथ कितने सूजे, अगर मेरा पाँव आप दिखा सकें तो इतना स्वेलिंग है मुझे। मेरा गला देखें, मेरे गले को अभी ये जॉइंट्स का अटैक हुआ है, मेरे से बोला नहीं जाता, चला नहीं जाता, लेकिन मैं 2 पेन किलर खा के निकल पड़ती हूँ। इसका इलाज बहुत महंगा है, मेरे बस में नहीं है। मैं किसी की डोनेशन अपने पे इस्तेमाल नहीं कर सकती, मेरे पे वो हराम है। तो प्लीज़ आप अगर मेरी इमरान नज़ीर तक आवाज़ पहुंचा दें कि वो मेरे से कांटेक्ट कर लें, मेरा शाहिद अफरीदी फाउंडेशन से किसी तरह ट्रीटमेंट हो जाए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए प्लीज़। बिल्कुल, ये वो स्ट्रॉन्ग उज़्मा हैं जो स्ट्रॉन्गली लाखों लोगों की आवाज़ बनी, हज़ारों लोगों के लिए क्या कहते हैं ना कि वो एक ज़रिया बनी कि उन लोगों का रिज़्क चल सके, सब कुछ चल सके। मगर इस चीज़ को सोशल मीडिया पे लाते हुए भी उस चीज़ से झिझकती हैं कि नहीं, सफ़ेद पोश लोग हैं। और ये भी वही सफ़ेद पोश औरत है जो कि अपना इलाज करवाना चाहती है, वो किसी से नहीं मांग रही डोनेशन, लाखों रुपए इनको आते हैं मगर वो खुद पे यूटिलाइज़ नहीं करती। इवन कि मैं एक बार घर गई हूँ तो बिरयानी की देगें बनी हुई थी और उन्होंने कहा कि इस चावल का एक दाना भी हम पे हराम है, क्योंकि ये जो है ये गरीबों के लिए आया है। तो उसमें ये तो आपका इलाज अगर हो जाता है, तो मैं आपसे पहले भी सवाल किया था कि आप क्या करेंगी, तो आप अपने लिए क्या करेंगी जब आप बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगी, दुनिया के लिए क्या करेंगी? मैं जब बिल्कुल परफेक्ट हो जाऊंगी ना, एक तो मैंने वही, आप जो प्रोस्टिट्यूशन इतना मामला है, कॉल गर्ल्स जो होती हैं उनके लिए काम करना चाहती हूँ। वो उनको राह रास्त पे लाना चाहती हैं। वो जो भयानक एक ज़िंदगी है उसको छोड़ के वो कोई स्किल सीखे, ठीक है, वो खुद दूसरी औरतों की आवाज़ बने, यानी कि उनके अंदर इतनी पावर आ जाए, इतनी पावर उनके अंदर है कि वो एक मर्द के नीचे जाके लेट जाती हैं। उस टाइम वो अपने ज़मीर को भी मार देती हैं, अपना जिस्म किसी के हवाले कर सकती हैं, ठीक है। तो अगर उनके अंदर वो पावर है, यानी कि अपने आप को वो नंगा कर सकती हैं किसी के सामने जाके, अगर वो स्किल सीख के औरतों के लिए काम करें और पर्दे के अंदर आ जाएं और अल्लाह की राह के ऊपर चले, यानी कि अल्लाह और जो उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहकामात बनाए उनको फॉलो करें, तो मेरे ख्याल में ये हमारा जो पाकिस्तान है ना, ये पाक भी हो सकता है इस गंदी जो जना जैसी लानत है उससे भी, और जो लोग जो मर्द हैं वो भी सुधर सकते हैं। अपने लिए मैं ये करना चाहती हूँ, जब मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाऊँगी, बिल्कुल ठीक हो जाऊँगी, तो हर साल इंशाल्लाह ये मेरी कोशिश होगी कि मैं 10 से 15 बच्चियों की शादी करवा सकूं बगैर जहेज़ के, सिर्फ उनके किचन का थोड़ा सा सामान दे के, जो उनके किचन की ज़रूरत है। बाकी जो इतने बड़े बड़े सोफ़े और इतने बड़े बड़े बेड और ये वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इस जहेज़ की लानत को मैं पाक करना चाहती हूँ और अपने लिए मैं सारी दुनिया घूमना चाहती हूँ, वहाँ पे जाके देखना चाहती हूँ कि लोग कहाँ कहाँ पे औरतों को मेरी ज़रूरत है। और औरतों को मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ कि प्लीज़ वो हिम्मत नहीं हारें, और अगर मियाँ बीवी के दरमियान कोई इख्तलाफात हैं तो दोनों उसको अपने बेडरूम के अंदर बैठ के सॉल्व करें। मेरे हस्बैंड के साथ भी मेरी बात दफ़ा हो जाती है। मुझे 5 महीनों में पहली बार तकलीफ़ हुई है। कल लोगों ने मुझे
پوچھا کہ آپ کے ہسبینڈ جب آپ دوسری وائف کے پاس جاتے ہیں تو آپ جو ہے تکلیف نہیں ہوتی, فیلنگز نہیں آتی؟ تو واللہ مجھے فیلنگز نہیں آتی تھی, قسم سے کبھی مجھے فیل نہیں ہوا. ایون کہ جب پہلے دن شادی ہوئی نا تو مجھے فیل ہی نہیں ہوا کچھ. میں اپنے کمرے میں آگے سو گئی. لوگوں نے پوچھا آپ کو نیند آ گئی تھی؟ میں نے کہا ہاں سردی بہت تھی, میں تو فوراً سو گئی تھی. تو کل مجھے بڑا فیل ہوا. کیا ہوا کل ایسا؟ میں کہتی ہوں کل میں نا اوپر چلے گئی, ان کا روم اوپر ہے, تو کپڑے دھونے والی مشین بھی اوپر ہے. میں مشین لگانے گئی تھی. میں ڈیلی اوپر نہیں جاتی, میں مہینے بعد 15-20 دن 25 دن بعد اوپر جاتی ہوں. ان کے روم میں بھی نہیں جاتی, اپنے ہسبینڈ کے روم میں کبھی نہیں گئی جو ان کا روم ہے. تو ویسے میں اوپر نا مشین لگانے گئی تو اے سی چل رہا تھا کمرے کا نا, تو آواز آ رہی تھی کچھ اے سی کے اندر سے نا. تو میں نے کہا پتہ نہیں کیا آواز ہے, مجھے نا ڈر لگ گیا کہیں جلا نہ جائے. تو میں نے نا دروازہ, میں نے کہا نوک کروں, کیا کروں, کیسے اٹھاؤں ان کو میں. تو میں نے نا دروازہ نا کھلا سا مجھے لگ رہا تھا, یعنی کہ دروازہ اوپن تھا. میں نے دروازہ ڈور جو تھا نا وہ کھولا تو اوپن تھا. تو میں نے جا کے نا فٹافٹ اے سی کا نا سوئچ بند گیا. سامنے بیڈ روم تھا, میں دیکھنا نہیں چاہ رہی تھی. تو میرے ہسبینڈ نا سوئے ہوئے تھے, کروٹ بدل کے, اور جو ان کی سیکنڈ وائف ان کی کمر پہ انہوں نے ہاتھ رکھا ہوا تھا, یعنی کہ ہگ کر کے سوئے ہوئے تھے. آپ بلیو کریں مجھے اتنا فیل ہوا, اتنا مجھے فیل ہوا. میں نے کہا یہ تو میں نے کبھی فیل ہی نہیں کیا پچھلے 9 سالوں میں, کہ میں ان کے ساتھ کبھی اس طرح رہی نہیں ہوں. تو میں نے فوراً دروازہ بند کر دیا, میں نیچے آ گئی, اور آ کے میں اتنا روئی نیچے, اتنا روئی. حالانکہ مجھے رونا نہیں چاہیے تھا, وہ ان کی بیگم ہے, ان کا بیڈ روم ہے, جو مرضی کرے, لیکن شاید میں نے کبھی کچھ دیکھا نہیں تھا شاید. تو بڑا میرا دل خراب ہوا. میں آ کے نا فوراً تیار ہوئی. تو کہتے کہاں جا رہی ہوں, میرے ہسبینڈ نیچے آ گئے, کہتے کہاں جا رہی ہوں. میں نے کہا کہیں نہیں بات. کہتے کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا کچھ نہیں. میں نے ان کو نہیں بتایا کہ میں نے اس طرح دیکھا. میں آ گئی تو میں فوری طور پہ میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا, اور میں بیگ لے کے گھر سے نکل گئی. پھر میرا گھر آنے کو دل ہی نہیں کر رہا. تو میں رات 2 بجے گھر آئی ہوں. میں ساری رات باہر ہی بیٹھے رہی. یہ لٹرلی وہ عورت ہے جو انتہائی زیادہ اسٹرانگ ہے. میں ان سے مزید بات نہیں کرنا چاہتی کیونکہ اس طرح کی باتیں بھی ان کو تکلیف دیتی ہیں, اور اپنا شوہر کسی اور کے ساتھ شیئر کرنا بہت بڑے جگرے کی بات ہے. یہاں پہ تو ہمارا کسی کو دیکھ بھی لے تو کتے ہو جاتی ہے. تو یہ بہت اسٹرانگ ہے, اور میرے خیال سے پہلی بار انہوں نے ایک اپنی ڈیمانڈ سامنے رکھی ہے. ادروائز بس یہ کرے جا رہی تھی کام, کرے جا رہی تھی کام. میرا ٹریٹمنٹ کروا دیں پلیز, یہ میری ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے. اگر شاہد افریدی فاؤنڈیشن تک میری آواز پہنچ رہی ہے, اگر عمران نذیر پلیز یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میرے سے کانٹیکٹ کریں پلیز. یہ پہلی بار ان کی آواز جو میڈیا پر آئی ہے کہ میرا ٹریٹمنٹ کروا دیں, میں صرف صحیح ہونا چاہتی ہوں, مجھے لوگوں سے کوئی اور نہیں چاہیے, نہ انہیں بنگلے چاہیے, نہ گاڑیاں چاہیے. ایون کہ یہ جہاں ٹریول کرتی ہیں رکشہ پہ کرتی ہیں, اتنی سادہ عورت ہیں. تو آپ لوگ بھی ان کی آواز بنے, جہاں تک یہ آواز پہنچانا چاہتے ہیں. شاہد افریدی NGO جو ہے ان سے ٹریٹمنٹ جو ہے چلیں اچھا ہو جائے گا, سستا ہو جائے گا, یا فری ہو جاتا ہے؟ پتہ نہیں, اگر وہ کچھ پیسے ڈیمانڈ کریں گے تو میں تھوڑے تھوڑے کر کے ان کو انسٹالمنٹ پہ دے دوں گی. ایک وقت میں میرے پاس پیسے نہیں ہیں. مطلب کہ اس علاج کے لیے پیسہ کتنا چاہیے ہوتا ہے؟ مجھے نہیں پتا. وہ کہتے ہیں کافی مہنگا ان کا علاج ہوا ہے. کوئی ان کو بہت مہنگی انجیکشن, کوئی ان کی تھیراپی تھی جو بہت مہنگی ہوئی تھی, جو شکاگو شہر سے ہو سکتی تھی امریکہ میں, لیکن پھر وہ ان کی شاہد افریدی فاؤنڈیشن اور عبدالرزاق نے مل کے شکاگو والوں کو یہاں بلا لیا تھا. تو پاکستان میں علاج ہوا, اور وہ 5 سال لگے تھے ان کو ٹھیک ہونے میں, اور مجھے 6 سال ہو گئے. میں صرف اس لیے پریشان ہوں کہ میری ہڈیاں ٹیڑھی ہونا شروع ہو گئی ہیں, تو میرے ہاتھ بند نہیں ہوتے. میں ایون کہ اپنے سر میں کنگھی بھی نہیں کر سکتی, میرے سے کنگھی بھی نہیں ہوتی, اور میں ڈیپینڈ ہو رہی ہوں کسی کے اوپر, جو کہ بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے. تو میں نہیں چاہتی کہ میرا بیٹا مجھے نہلائے یا کوثر میرا کوئی کام کرے, یہ میں نہیں چاہتی. تو یہاں پر اسٹرانگ عظمیٰ کی ایک ڈیمانڈ ہے جو کہ آپ لوگ آواز بننا چاہیں تو بن سکتے ہیں, کیونکہ کسی کی تکلیف کو دور کرنا یہ ہمارا فرض ہے, مسلمان ہونے کے ناطے بھی اور ایک انسان ہونے کے ناطے بھی. آپ لوگوں کو کوئی سوال ہے وہ کمنٹ سیکشن میں آپ کر سکتے ہیں. ابھی تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. کافی لمبا انٹرویو لے لیا میں نے. بڑی اچھی آپ کی انٹرویو